वेलकम बैक नाज़रीन, वेलकम बैक टू डॉक्टर मोइज़ लाउंज। आज पता नहीं मुझे क्या हो गया, आई एम फंबलिंग, आई डोंट नो व्हाई। आई गेस मेरे माइंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और मेरा बोलने का जो आज रफ्तार है वो थोड़ी कम है। अच्छा, जो अभी यूसुफ साहब ने बात की, आपका सवाल बहुत अच्छा ज़ाहिर है। यूसुफ साहब, एक तो मेरी गुजारिश आपसे ये, आप इतने खूबसूरत सवाल करते हैं, हमारे चंद कॉलर जो हैं, मैं बड़ा मुतासिर हूँ आपके सवालात से, गुजरांवाले से जो हमारे कॉलर आते हैं, पियाया साहब जो कॉल करते हैं। एक कॉलर है, फिर हम आपसे सवाल करते हैं। हमारे साथ उबैद साहब ने इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं उबैद साहब? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप लोग खैरियत से? रमज़ान करीम आपको बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया, खैर मुबारक जी, हम सब बिल्कुल ठीक है जी, बताइए। जी मैं तो मैं सबर के बारे में कहूँगा कि मुझे बिल्कुल भी सबर नहीं है, बहुत जज्बाती टाइप हूँ मैं। बस किसी चीज़ का मुझे सबर नहीं है होता, मतलब हर काम फौरन हर काम करना, और जज्बाती टाइप का हूँ। और दूसरी बात ये करनी थी उसके गैस के हवाले से। हेलो जी जी कहिए। मैं अपनी वालदा को गिफ्ट करना चाहता हूँ। असल में हमारी ना पहली ईद है, मेरे वालिद के इंतकाल को ना 7 महीने गुजरे, तो पहली ईद है, तो मैं अपनी वालदा को गिफ्ट करना चाहता हूँ ड्रेस। ठीक है, आप अपना नाम कंट्रोल रूम में छोड़ दीजिए, आपको कॉल आ जाएगी, आपका एड्रेस पता करके आपको ड्रेस भेज दी जाएंगे। थैंक यू सो मच सर आपकी कॉल का। यूसुफ साहब का सवाल का जवाब दे दें और फिर हम आगे बढ़ते हैं। फिर आगे बढ़ तो ये जो सवाल है आप लोग जो करते हैं, उसके लिए जवाब के लिए मुझे टाइम चाहिए सारे एक्सप्लेन करने के लिए। तो ये जुमेरात का जो लेक्चर हमारा लाइव होता है वो देख लिया करें लाइव स्ट्रीम पे। मगर फ़िलहाल आपको जवाब देना ज़रूरी है। ज़रा सा समझा दूँ आपको, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ये फ़र्ज़ी इबादतें हैं, यानी इसमें आपके पास इख्तियार नहीं है। बच्चा ख़ास उम्र पर पहुंचता है तो नमाज फ़र्ज़ हो जाती है। अगर आपको अल्लाह ने इस्तात दी है, पैसा आपके पास है, तो फ़र्ज़ हो गया हज आप पर। इसी तरह आपके पास इतना चांदी है, इतना सोना से ज़्यादा आपके पास माल है, तो ज़कात फ़र्ज़ होगी। मगर सब्र जो है वो फ़र्ज़ नहीं है, उसमें इंसान को इख्तियार है कि वो करे ना करे। तो जो सब्र करता है अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह इसलिए उसके साथ होता है कि इख्तियार के बावजूद कि वो ना करे, उसने चूज किया सब्र करना। He choose to be a patient person. He choose to wait इसलिए कि रब की मर्जी है। What do you call that? Degratification. What do you call that? I forgot the word to. इसका मतलब है डिलेड ग्रेटिफिकेशन। आपको अभी फायदा हो सकता था, अभी आपको सब कुछ मिल सकता था, बट आपने डिले किया रब की रजा के लिए। इसलिए अल्लाह सब्र करने वालों के साथ। सही। अभी हमारे जो कॉलर है वो बहुत देर सब्र कर रहे हैं, और हमारे बड़े रेगुलर कॉलर हैं, मेरे बहुत प्यारे भाई हैं, शो देखते हैं, मैसेज करते हैं जब उनकी कॉल नहीं लगती। याया साहब कराची से, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहन, कैसी हो? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हो? रमजान कैसे जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह रमजान बिल्कुल अच्छा जा रहा है। अल्लाह ताला आपको हमेशा खैर और आफियत में रखे। आमीन आमीन। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं डॉक्टर? वालेकुम अस्सलाम जी, मैं ठीक हूँ। डॉक्टर साहब, मुझे कई लोगों ने पूछा कि मैं आपकी इतनी तारीफ क्यों करता हूँ। तो मैंने एक साहब से कहा, भाई तारीफ करने की 2 वजूहत हैं। एक तो वजह ये है कि जो डॉक्टर साहब अंदर हैं वो बाहर हैं, वो एक ही हैं, अंदर बाहर से 2 आदमी नहीं है वो। अच्छा, दूसरी बात मैंने उससे कही कि डॉक्टर साहब अपने इल्म पर कभी गुरूर नहीं करते, ये बहुत बड़ी बात है। चलिए शुक्रिया, अल्लाह ताला कभी ना करे। अच्छा बिल्कुल, आज का टॉपिक सब्र, वो तो जाहिर है इतना इम्पोर्टेंट है सब्र पे। अगर हम आजकल के अभी देखें, रमजान में हम रोजे रखते हैं, वो सब्र ही का दर्द देता है ना। लेकिन जब हम रोडों पे निकलते हैं, ट्रैफिक में जाते हैं, लाइनों में लगते हैं, तो सारी की सारी बेसब्री नजर आती है। कोई काम करते हैं तो रिजल्ट का इंतजार नहीं करते। अगर हालांकि आप पूरी लाइफ देखें तो अगर आप किसी बीज को भी बोते हैं तो टाइम लगता है, उसको मट्टी देते हैं, उसको उसमें खाद डालते हैं, पानी डालते हैं, तो सब्र करने के बाद उसका फल आता है। लेकिन हम बेसब्रे होते जा रहे हैं। डॉक्टर, मेरा जो सवाल आपसे ये ना कि हमारी कौम इतनी बेसब्री क्यों है, और सब्र और शुक्र में क्या कोऑर्डिनेशन है, ये मुझे समझाएं। बहुत अच्छा, ठीक है, चलें। ये बड़ा खूबसूरत सवाल है, और हमारे साथ अभी हमारे आज बड़ी लाइन लगी हुई है हमारे रेगुलर कॉलर्स की। अब कौन होंगे बताएं? गुजरांवाला से अकरम साहब गुजरांवाला से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अरूज साहब, अस्सलाम वालेकुम मोहतरम जनाब डॉक्टर मोइन साहब, और अस्सलाम वालेकुम मोहतरम जनाब मेहमानाने ग्रामीय कदर। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। जी बताइए सर। जी, सब्र के आज माशाल्लाह बहुत अच्छा टॉपिक है, और आज की हंगामा के ज़िंदगी में हम जिस तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, मनाजिलों पर मनाजिल तय कर रहे हैं, जीनों पर जीनें तय कर रहे हैं, और उसी हद के साथ बेसब्री का भी मुजाहरा कर रहे हैं, और रातों रात अमीर बनना भी बेसब्री की इंतहा है। अगर हम किसी इदारे में, किसी शॉपिंग मॉल में या कहीं और अपने काम के मकसद के लिए जाते हैं तो भी बेसब्री का मुजाहरा करते हैं,
اور اسی جستجو میں ہوتے ہیں کہ میرا کام فوری کر دیں، چاہے مجھ سے پہلے کوئی اور بھی وہاں پر کام کی نیت سے وہاں موجود ہو. اس بات کا بالکل لحاظ نہیں کیا جاتا. اس موقع پر میرا سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہزارہ نعمتوں سے نوازا اور ہم اپنے گھر میں ہر اس چیز سے مستفید ہوتے ہیں، مگر کسی فنکشن میں جب کھانے کا اہتمام ہوتا ہے تو آواز ملتے ہی ہم اب کھانے پر فوری ٹوٹ پڑتے ہیں. کیا یہ بھی بے صبری کا انتہا؟ چلے تھینک یو سو مچ سر، آپ کی کال کا بہت بہت شکریہ. جی اب میں آپ کے پاس یار صاحب کا سوال لے کے آؤں گی. پہلے ہمارے گیسٹ ہیں اور وہ کافی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں. نسیم فاطمہ صاحبہ، اگر میں آپ سے ایک سوال پوچھوں، آپ ایک آرٹسٹ ہیں اور آرٹسٹ بننے کی جدوجہد ایک تو اسپیشلی ہمارے ملک میں ویسے ہی زیادہ ہوتی ہے، اور لڑکی کا باہر نکلنا، آرٹسٹ بننا، پھر وہ کام کے لیے جانا، اینڈ یو نو پتہ نہیں کس مرحلے سے. پہلے تو آپ بتائیں آپ کتنی مشکلوں سے گزری اور کس طرح صبر کیا؟ بہت، یعنی کہ اس فیلڈ میں دیکھیں پہلی بات تو یہ اپنا مقام بنانا سب سے مشکل کام ہوتا ہے، اور پھر جب آپ سٹارٹ لیتے ہیں تو آپ کسی کو اتنا جانتے نہیں ہیں، اور اس کے بعد جب آپ کو کوئی زیادہ غصہ کرتا ہے آپ پہ تو وہ آپ کو بڑا، میں نے تو برداشت بھی کیا، وہی آپ کی والی بات کہ برداشت، میں نے پہلے برداشت کیا، پھر میں نے صبر کیا. میں نے کہا نہیں یار یہی وہ وقت ہے کہ میں نے اگر اس کو صبر کر لیا تو میں ترقی کر لوں گی، اور میں نے ایسا کیا. اور واقعی کہ جب میں نے وہ، کیونکہ بعض جگہ ایسا مقام آتا ہے کہ آپ کے ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کو ہرٹ کرتے ہیں، غصہ کرتے ہیں کہ یار یہ آپ کو، یہ آپ نے غلط کام کیا ہے، یہ آپ کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، کسی بھی معاملے میں، چاہے وہ اس فیلڈ سے کوئی بھی ہو. تو جب مجھے ایک وقت پہ ایسا لگا کہ بس میں سب چھوڑوں اور بس پھینکوں اور چلی جاؤں، لیکن میں نے دل میں پھر بڑا میں نے برداشت کیا. پہلے تو میں نے کہا یار یہی وہ وقت ہے کہ اس وقت اب صبر کر، اگر میں نے صبر کر لیا، اور واقعی میں نے وہ صبر کیا. وہ دن ہے، اور اس دن سے میری ایسی ترقی سٹارٹ ہوئی ہے کہ میں، اللہ کا بڑا کرم ہے کہ میں مستقل کام کر رہی ہوں. بہت اچھی بات ہے. اور یہ میں نے اندازہ لگایا ہے کیونکہ میں خود بہت بے صبری اور بڑی غصہ ذرا میرے میں مزاج میں، تو یہ جو ہے نا، یہ سمجھ لیں جیسے آپ نے یہ بات کہی، اسی طرح ایک میرے ہسبینڈ بھی سمجھاتے ہیں مجھے، تو انہوں نے مجھے ہر چیز پہ گائیڈ کیا کہ دیکھو تم ذرا جتنا آرام سے بات کرو گی، جتنا تم برداشت کرو گی، جتنا صبر کرو گی، تم دیکھنا اتنا لوگ آپ کے جو کام نہیں کر رہے ہیں نا وہ بھی آپ کے کام کریں گے ایونچوئل بیسس پہ. چلے محمد رئیس صاحب، اگر میں آپ سے پوچھوں، آپ ایک پولیس کانسٹیبل ہے رائٹ ان نیوی، اور آپ کی ڈیوٹی تو ہوگی بڑی اسٹرانگ، بڑی مطلب وہ ہوگی ہارڈ ہوگی، ہارڈ شپس کے ساتھ ہوگی، تو آپ کیسے صبر کرتے ہیں جب کوئی آپ کا، آپ ایک تو فرسٹ کہ آپ سرو تو ہم سویلینس کو ہی کر رہے ہوتے ہیں نا، تو آپ جب ہمیں سرو بھی کر رہے ہیں، ہمارے لیے اپنی جان بھی جوخم میں ڈال رہے ہیں، آپ ہمارے لیے دھوپ میں کھڑے بھی ہوتے ہیں، آپ ہمارے لیے بہت سارے کام کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے سے ہی آپ کو ریئیکشن ملتا ہے، ہم سے ہی کچھ نہ کچھ سننے کو ملتا ہے، ہم ہی آپ کی بات نہیں سنتے، تو پھر کیسا فیل ہوتا ہے اور کیسے صبر کرتے ہیں آپ؟ یہ اس طرح ہے کہ اب بیسیکلی ہم سیکورٹی کر رہے ہیں، اپنے ملک کی سیکورٹی کر رہے ہیں، اپنے پبلک کی سیکورٹی کر رہے ہیں، یہ ہمارا ایک فرض ہے، اور اس میں ہمیں صبر کرنا پڑتا ہے. اب بہت سے پبلک آتی ہے، اسے کنٹرول کرنا ہوتا ہے، اسے روکنا ہوتا ہے، ایک طریقے سے اسے اندر گزارنا ہوتا ہے، ایک جس طرح یونٹ ہے، یونٹ کے اندر اسے گزارنا ہے یا باہر جانا ہے، اور کنٹرول رکھنا ہے جس طرح اسے، اور لوگوں کو کنٹرول کرنا ہے کہ کوئی اس طرح کا کوئی حرکت نہ ہو. جس طرح آج کل کے ملکی حالات ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز ہر شہر میں جو ہے کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے، کوئی نہ کوئی انارکی پھیلی ہے، کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے، تو ان پہ بھی یہ کنٹرول کیا جاتا ہے، اپنی سیکورٹی کو مزید سخت کیا جاتا ہے، اور لوگوں پہ نظر رکھی جاتی ہے کہ کیسے لوگوں کو روکنا ہے اس سے، ان کی بہتری کے لیے، ان کی بہتری کے لیے. اس سے ہماری اپنی بھی سیکورٹی ہے اور اپنے ملک کی بھی سیکورٹی ہے، اور جو ہمارے پاس پبلک آ رہی ہے اس کی بھی ہم نے سیکورٹی کرنی ہے. ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ یہ اپنی جان کو جوخم میں ڈال کے کسی اور کے لیے، وہ کسی اور کوئی اور نہیں، ہم ہیں، ہمارے لیے کھڑے ہوتے ہیں، ڈیوٹیز دے رہے ہوتے ہیں، اور ہم ہی ان کو ہارڈ ٹائم دیتے ہیں. تو یہ کس طرح صبر کریں گے؟ یہ تو اب مزید ان سے ہی پوچھیں گے، میرے ابو سے ہی پوچھیں گے. اور صبر و شکر کا کیا کوارڈینیشن ہے، یہاں سے آپ کو جو سوال ہے یہ بھی ہم بریک کے بعد پوچھیں گے. ہم جا رہے ہیں چھوٹی سی بریک، اب کہیں مت جائیے گا، کچھ ایسے سوال ہے جو آپ کے ذہنوں میں بھی گھوم رہے ہیں، اس کا جواب بھی شاید آپ کو ملے گا اس بریک کے بعد. سو کیپ واچنگ ڈاکٹر موئز لاؤنج.